اتفاق ہوا ہے کہ 3 آدمی اس طرف سے اور 3 آدمی اس طرف سے ہوں گے، اور ان 3 آدمیوں کی رائے قابل قبول ہوگی جن میں عبد الرحمن ابن عوف بھی ہوں گے۔ اس بات پر متفق ہو؟ ہم یہاں پر 6 آدمی ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے درمیان یہاں شبیہ رسول بھی موجود ہیں۔ بات کون شروع کرنا چاہے گا؟ علی، زبیر، طلحہ، اگرچہ گفتگو کا آغاز مشکل ہے، لیکن میں اللہ کے نام سے آغاز کرتا ہوں۔ میں اپنی گفتگو میں اس بات کو چھوڑتا ہوں جو بات رسول اللہ کے فرمان کو جھٹلاتی ہے کہ نبوت اور امامت ایک خاندان میں جمع نہیں ہو سکتی، اور روشن دلیلوں کو ذکر کروں گا، اور ان کی روشنی میں شورا کا فیصلہ مجھے بھی قبول ہوگا اور تم بھی قبول کرنا۔ میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ تم میں میرے سوا کون ہے جس کا حمزہ جیسا چچا ہو، جو اللہ کا بھی شیر ہے اور اس کے رسول کا بھی شیر ہے، اور جو سید الشہداء بھی ہے۔ میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ تم میں سے کون ہے ایسا کہ جس نے اسلام لانے میں مجھ پر سبقت حاصل کی ہو اور زندگی بھر کبھی بھی غیر اللہ کی بندگی نہ کی ہو۔ مجھے اللہ کی قسم ہے، ہم میں ایسا کوئی نہیں۔ میں طلحہ بھی یہی کہتا ہوں، ہم میں ایسا کوئی نہیں۔ یہ شرف صرف آپ کو حاصل ہے، اے علی۔ اے علی، ہم میں سے ایسا کوئی نہیں ہے، آپ ہی سب سے پہلے اسلام لائے ہیں۔ رک جاؤ، رک جاؤ، عورتوں کا راستہ مت روکو۔ ابو رافع، اونٹوں کا خیال رکھنا۔ رک جاؤ، میں تم سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے میں با اختیار ہوں، اور مجھے بھی معلوم ہے کہ تم بھی با اختیار ہو۔ ہم نے جو قدم اٹھایا ہے اس کا ہم نے پکا ارادہ کر رکھا ہے، اور تم بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ بلا وجہ فساد نہ پھیلاؤ۔ میرے خیال سے ان ہاشمی عورتوں کو مکہ واپس جانا چاہیے۔ تم نے مکہ کو یوں چھوڑ کر انصاف نہیں کیا۔ مکے والو، ان لوگوں کو محمد کا مقام اور قدر اچھی طرح معلوم ہے۔ اے علی، اس میں لڑائی جھگڑے کی بھی ضرورت نہیں، انہیں جلدی واپس بھیجو۔ تم ابھی اس طرف جاؤ۔ ابن عتبہ، میں تمہیں دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ ہم نے یثرب جانا ہے اور کسی بھی صورت میں مکہ واپس نہیں آئیں گے۔ تم مجھے اپنے سپاہیوں سے بھی بہتر پہچانتے ہو۔ میری بات سمجھ رہے ہو؟
हाँ, समझ रहा हूं। तुमने कहा कि यसरब जाना चाहता हूं, हाँ, ऐसे ही कहा है। और तुमने कहा है कि हरगिज वापस नहीं आऊंगा। हाँ, बिल्कुल कहा है। ये फातिमा बिनते अब्दुल मुत्तलिब हैं। और ये फातिमा बिनते असद हैं, तुम्हारी वालिदा। और ये फातिमा बिनते मोहम्मद हैं। क्यों, सही कहा मैंने? मैं और मक्का के जवान जो माहिर जंगजू हैं तुम्हें यहां से वापस ले जाने के लिए आए हैं। तुम हमारी बात मान लो और वापस चलो। या तो तुम लोग अपने कदमों पर चलकर वापस आओगे, या तुम्हारे बदन बगैर सरों के रह जाएंगे। जवानों, तुम आ जाओ और आकर इस काफिले को वापस ले जाओ, और मैं जरा इस शख्स से निमट लेता हूं। अगर तुम में से किसी ने कोई हमाकत करने की कोशिश की तो मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मुझे खून गिराने का कोई शौक नहीं। जाओ और मक्के वालों को बता दो कि अली मोहम्मद के साथ है। अगर जंग हो तो भी साथ है। जाओ। मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देता हूं कि मुझे बताओ कि मेरे सिवा तुम में कौन ऐसा शख्स है कि जिसके बारे में जंगे ओहद में आसमान से निदा आई हो कि जुल्फिकार के सिवा कोई तलवार नहीं और अली के सिवा कोई जवान नहीं। मोहम्मद के अहले बैत खुद को हमारे आबा अजदाद की औलाद कह रहे हैं और ये जाहिर कर रहे हैं कि हम लोग उनके पास सिर्फ मोहम्मद की इबादत के लिए आए हैं। तुम देखना, हमारा लश्कर उन लोगों का नामो निशान मिटा देगा, बहुत आसानी से। हाँ, बहुत आसानी से। लश्कर आ गया, लश्कर आ गया, मक्का वालों का एक बड़ा लश्कर आ गया। देखो, यहाँ रास्ता ही नहीं है। इन लोगों ने तो खंदक खोद रखी है। उमरो, ये कैसा धोखा है? उन्होंने यसरब के चारों तरफ खंदक खोद रखी है, लेकिन कहां तक? गुस्से को काबू में रखो अबू सुफियान, और जैसे मोहम्मद ने ये खंदक खोदी है ऐसे ही इसको भर दो ताकि हमें फतह हासिल हो सके। जवानों, आ जाओ। अपनी अपनी जगह ना छोड़ो,
बिखरो नहीं, अपनी जगह ना छोड़ो। ए मोहम्मद, क्या तुम में कोई मर्द नहीं है? मैं तुम्हें तो बहुत बड़ा मोमिन और साबित कदम समझता था। ए मोहम्मद, सुना है हमारे मुकाबले में तुम शहर की औरतों को लाए हो। क्या इनके अलावा तुम में कोई मर्द भी है या मोहम्मद? कोई है जो जन्नत में जाने की ख्वाहिश रखता हो? मेरा भी यही ख्याल है कि इन लोगों में तो कोई मर्द है ही नहीं। इन लोगों के तमाम दावे झूठे हैं अबू सुफियान। क्या तुम लोगों में कोई है जो इस काफिर की जबान बंद करे? क्या तुम लोगों में कोई है जो इस काफिर की जबान बंद करे? ए आलमीन के परवरदिगार, बद्र में तूने हमसे उबैदा को ले लिया और ओहद में हमजा को। या अल्लाह, ये अली तेरे रसूल का चचाजाद भाई है। ऐ मेरे अल्लाह, इसका हाथ थाम ले और इसे दुश्मन पर फतह और नुसरत अता फरमा। अल्लाह अकबर। वो देखो, मैं एक बार फिर कहता हूं कि इनमें से एक भी मर्द नहीं है। उमरो, देखो इन लोगों में एक मर्द भी है। मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देकर कहता हूं कि जंगे खंदक में जहां मैं मौजूद था, अम्र इब्ने अब्देवद खंदक अबूर करके अंदर पहुंच गया था और आवाजें लगा रहा था और अपना मद्दे मुकाबिल तलब कर रहा था और सबकी आंखें खौफ से फटी जा रही थीं। तो मेरे सिवा कौन था जो उसके मुकाबले के लिए बगैर हिचकिचाहट के निकला? और रसूल खुदा ने उस दिन फरमाया कि कुल्ले इस्लाम कुल्ले कुफ्र के मुकाबले के लिए जा रहा है, और इसी वजह से ये फरमाया था कि जंगे खंदक में अली की एक ज़र्ब सकलैन की इबादत से अफजल है। और कोई नहीं है, ये सब आप ही के फजाइल हैं। ये शर्फ सिर्फ आपको हासिल है। अच्छी तरह देख लो, कुल्ले इस्लाम कुल्ले कुफ्र से मुकाबले के लिए अली, अली इब्ने अबी तालिब। ऐ मेरे रब, इस वक्त रुए जमीन पर इस कमसिन मुजाहिद के सिवा ऐसा कोई शख्स नहीं है जो तेरे मुकद्दस नाम का हामिल और तेरी रिसालत के दवाम का जिम्मेदार हो, और जो इसकी तरवीज और नशरो इशात की कोशिश करता हो, और तेरे मुसाफिर मुहिब तेरी राह में जहाद के लिए निकल खड़े हुए हैं ताकि तेरे बंदों के दिलों में तेरे सिवा किसी का मकाम ना हो। मैं अली को तेरे सुपुर्द करता हूँ, इसको साबित कदम रखना और अपनी बरकत से इसके हाथों में कुव्वत व अजमत अता फरमा। अब तुम अपनी बर्तरी का इजहार करो ताकि हाजरीन तुम्हारी बर्तरी के इजहार का तरीका देख सकें। ये जवान मुझे 3 बातों में से किसी एक बात के
اختیار کرنے کا کہہ رہا ہے کہ میں مسلمان ہو جاؤں اور تمہیں تنہا چھوڑ دوں یا پھر اس کے ساتھ جنگ کروں۔ ابو سفیان تم اپنی جگہ پر کھڑے ہو کر ہمارا مقابلہ دیکھو اور دیکھو کہ یہ میدان کیسے اس شیر کی دہشت سے لرزتا ہے۔ تم نے بہت اچھی تقریر کی ہے، لیکن گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھ کر کی ہے۔ میرے خدایا، مجھے اس ذلت سے نجات دلاؤ۔ آج تک کسی انسان نے کوئی شخص ایسے زمین پر گرا پڑا نہیں دیکھا ہوگا۔ علی، علی! اے ابو طالب کے بیٹے، میری بات غور سے سنو۔ تم نے اپنے قد سے بڑا کام کیا ہے اور میں تمہیں اپنی ضرب کا مزہ چکھاؤں گا۔ میں ان قریب تمہارے مد مقابل آؤں گا۔ کیا تم میری بات سن رہے ہو؟ میں ان قریب تمہارے مد مقابل آؤں گا۔ ابو سفیان آپ سے اتنا محتاط کیوں رہتا ہے؟ کیا یہ رسول اللہ کے فرمان کی تعبیر ہے؟ ابو رافع سنو، ابو سفیان کو جنگ میں رغبت نہ ہونے کی وجہ اس کا ابلیس کی مانند بڑا سا سیاہ دل ہے۔ جب تک یہ دنیا باقی ہے یہ شخص میرے اور میرے پیروکاروں کے بارے میں شک و شبہ میں مبتلا رہے گا۔ میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ کیا رسول اللہ نے میرے علاوہ کسی اور شخص کے لیے کہا تھا کہ اے علی، صرف اور صرف مومن ہی تم سے محبت کرے گا اور صرف کافر ہی تم سے دشمنی رکھے گا۔ صحیح ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، یہ بات تو بالکل واضح ہے۔ اللہ کی قسم ایسا کوئی نہیں، ایسا کوئی نہیں۔ اے علی، یہ حدیث آپ ہی کے متعلق ہے۔ اے علی، آپ نے صحیح کہا ہے۔ ابو الاسود دوبارہ یہودی نہیں ہو سکتا۔ اب میں مسلمان ہو گیا ہوں، میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ اللہ اکبر! اللہ اکبر! اللہ اکبر! اللہ اکبر! اللہ اکبر! اے محمد، عقل سے کام لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ خیبر ہے، یہ خندق نہیں ہے، یہ احد نہیں ہے اور نہ ہی یہ بدر ہے۔ یہاں 10,000 جنگجو جوانوں کا لشکر ہے۔ اے محمد، کیا میری بات سن رہے ہو؟ خود کو بچا لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔
اے محمد کہاں ہو؟ میں حارث ہوں. اے محمد میں تمہیں یہاں سے جلدی نکل جانے کا موقع دیتا ہوں، ورنہ میں تمہیں ایسی ضرب لگاؤں گا جو کبھی بھول نہیں سکو گے. اے محمد اگر تمہارے پاس کوئی جنگجو ہے تو اسے میرے مقابلے میں بھیجو. میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ جنگ خیبر میں جب تم لوگ سب کے سب جنگ سے بھاگ گئے تھے تو کیا رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ کل میں پرچم ایسے شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہوگا اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت رکھتے ہوں گے اور اللہ اس قلعے کی فتح اس کے ہاتھ سے فرمائے گا. اے علی میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ بات ایسے ہی ہے. شاباش جوان. آج کا دن محمد کا یا حارث کا دن ڈھلنے تک دیکھتے ہیں. لشکر کے ساتھ کھڑا ہوگا اور پرچم ہاتھ میں ہوگا. یہ قلعہ دوسرے قلعوں سے مختلف ہے. ہم محمد کو کئی طرف سے شکست دے سکتے ہیں لیکن انہوں نے ہمارے 5 قلعوں پر قبضہ کر رکھا ہے. محمد کی تمام قوت یہی ہے جو سامنے ہے. ہماری 8000 نفوس فوج ہے جو تلواروں، نیزوں اور تیروں سے مسلح ہے اور کافی تجربہ کار بھی ہے. اور اس سب کے علاوہ ہمارے پاس مرہب کی تلوار بھی ہے. مجھے یہ بتاؤ کہ ابھی تک میرے اور مرہب کے مقابلے میں کوئی آ سکا؟ اے حارث تو نے بہت سی جنگوں میں حصہ لیا ہے اور کئی لشکروں کی قوت کو تو نے پاش پاش کیا ہے اور اس وقت یہودی قوم کی توجہ کا مرکز تم ہو. علی کہاں ہیں؟ علی نظر نہیں آ رہے. علی لشکر میں موجود نہیں ہے یا رسول اللہ. میں نے کچھ دیر پہلے انہیں لشکر کے لیے کھانا پکاتے ہوئے دیکھا تھا. اے علی کیا آپ کے علاوہ کوئی اور ایسا نہیں تھا جو لشکر کے لیے کھانا پکاتا؟ رسول اللہ نے آپ کو طلب فرمایا ہے. خیبر کے بڑے قلعے والے مبارز طلب کر رہے ہیں. محمد نے کسی کو علی کو بلانے کے لیے بھیجا ہے. علی؟ ہاں علی. علی ابن ابی طالب. علی ابن ابی طالب. میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ اس صبح کو رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ علی کو بلاؤ، اور جب میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا تو میری آنکھیں درد سے دکھ رہی تھیں. اے علی
یہ قلعہ ابھی تک باقی ہے. لشکر میں سے کچھ جوانوں کو لے جاؤ اور اس قلعے کا دروازہ کھولو. ہماری دعائیں تمہاری ڈھال ہیں. اے پروردگار، یہ ہاتھ تیری بارگاہ میں تیری مدد اور نصرت طلب کرنے کے لیے بلند ہوئے ہیں. انہیں اپنی مدد اور نصرت سے محروم نہ رکھنا. واپس قلعے کے اندر آ جاؤ، جلدی آ جاؤ. اپنی جگہوں پر ٹھہرو، بھاگو نہیں، رک جاؤ. یہاں حارث کے پاس آؤ. جلدی سے حارث کو اندر لے جاؤ. اور پھر رسول اللہ نے میری آنکھوں پر ہاتھ پھیرا تو وہ ٹھیک ہو گئیں. اور جب میری آنکھیں ٹھیک ہوئیں تو انہوں نے مجھے پرچم دیا. اور پھر میں نے حارث اور مرحب کو پچھاڑ ڈالا تھا اور میں نے خیبر کے دروازے کو اکھاڑا. اور تب مسلمانوں کے لیے بند راستے کو کھول دیا. اے علی، آپ کی بات صحیح ہے، ایسا ہی ہوا تھا. یہ کیا ہو گیا؟ یہ کیا ہو گیا خدایا؟ یہ کیا ہو گیا خدایا؟ یہ کیا ہو گیا؟ ہائے مصیبت، ہائے مصیبت، جنگ صبح دوبارہ ہوگی. مصیبت، کتنی مصیبت ہے. ابو اسحاق کی سب خبریں ہمیشہ ہی غلط ہوتی ہیں. وہ سب بھاگ گئے، کہتا ہے مارے گئے. اے بوڑھے، اے سردار حارث، مارا گیا ہے. مارا گیا؟ حارث مارا گیا ہے. ہاں مارا گیا. مارا گیا، حارث مارا گیا. ہماری بری قسمت، ہماری بری قسمت، ہائے مصیبت. تو نے کہا ہے کہ مارا گیا. بہت سے لوگوں کو پتا ہے. اسے کس نے مارا؟ علی. علی؟ علی؟ علی ابن ابی طالب. علی. ہماری بری قسمت، ہائے مصیبت. ایک ہی ضرب کا نشان ہے. جنگی امور کی کمیٹی والوں کو بلاؤ. مجھے سپاہی نہیں چاہیے. کہاں ہے تیری ماں جو تیری لاش پہ آتی؟ حارث ایسے پڑا ہے گویا کبھی زندہ رہا ہی نہ ہو. مرحب خیبر والوں کا سردار ہے اور میں اس کو ایک بڑا جنگجو سمجھتا ہوں، اور مجھے اس سے یہ امید نہیں ہے کہ وہ سچی بات کو سن لے گا اور بلا وجہ اپنا خون نہیں بہائے گا. میں روئے زمین سے ان کی نسل کو ختم کر دوں گا.
मैं रुए जमीन से इनकी नस्ल को खत्म कर दूंगा। तो मेरे भाई हारिस इब्ने अबी ज़ैनब को तूने कत्ल किया? मैंने तो उसको अमान दी थी, वो खुद ही जंग पर इसरार कर रहा था। मैंने कहा कि अगर इस्लाम ले आओ तो तुम हमारे भाई हो, और यही बात मैं तुमसे भी कहता हूँ। क्या मैं मैं मुसलमान हो जाऊं क्या? मैं मुसलमानों के खून का प्यासा हूं। मैं मुसलमान कैसे हो सकता हूं? तमाम इलाही अदियान एक तसलसल हैं और एक दूसरे का दवाम है। जो रास्ता हजरत आदम, नूह, मूसा और हजरत ईसा के दौर से शुरू हुआ, वो आखिरी नबी हजरत मोहम्मद पर खत्म हो जाता है। बातों को छोड़ो अली, अगर तुम मर्द हो तो मेरे मुकाबले के लिए आगे बढ़ो। सारा खैबर मुझे जानता है कि मैं मरहब हूँ। मैं लोहे से बहुत मोहब्बत रखता हूँ, जंगजू हूँ, जवान हूँ और ताकतवर हूँ। तलवारों को न्याम से निकाल लो और मेरे नेज़े और तलवारों के वार देखो। अगर तू हमारे खून का प्यासा है तो मोहब्बत उल्फत हमें इकट्ठा कर सकती है। फजूल बातें मत करो। तमाम अंबिया का रास्ता एक ही है। हम कभी भी अपने नबी मूसा का दीन नहीं छोड़ेंगे। मूसा जैसे तुम्हारे नबी हैं वैसे ही हमारे हैं। हमारे लिए हमारा दीन और तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन। मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देता हूं, मुझे बताओ क्या तुम में कोई ऐसा शख्स मौजूद है कि जिसका जाफर तैयार जैसा भाई हो, कि जिसे अल्लाह ने 2 पर अता फरमाए हों जिनसे वो जन्नत में परवाज करता है। ए मोहम्मद, आपने हम पर हुज्जत कायम की है और आपको मालूम है कि आपने पहले हम दोनों को अपनी मस्जिद में इबादत करने की इजाजत दी थी, लेकिन कुछ वक्त से आपने हमें अपनी मस्जिद में इबादत करने से रोक दिया और इस पर हम आपके शुक्रगुजार हैं। लेकिन मेरी उम्र 70 बरस है और एहम की उम्र 80 बरस है। हम दोनों अहले नजरान ने जब से उस नूर का मुशाहिदा किया तो उस वक्त हमने ये फैसला किया कि हम अपने आबाओ अजदाद के दीन पर बाकी रहेंगे। हमने आपकी दलील सुनी है कि ईसा मसीह इस वजह से रब है कि उनका बाप नहीं था। तो अगर ये कहा जाए कि रबूबियत के लिए मयार ये हो कि जिस रब के माँ बाप
दोनों ही नहीं हैं। वो इस आलम की रबूबियत का ज्यादा हकदार है। तो इस सब के बावजूद हम अपने आबाओ अजदाद के दीन पर बाकी हैं। और ए मोहम्मद, हम इस बात की तस्दीक नहीं कर सकते कि आप अल्लाह के रसूल हैं, जैसा कि आप दावा करते हैं। ए मोहम्मद, हम चाहते हैं कि हमें और अहले नजरान को अपने हाल पर छोड़ दिया जाए। हमने आपकी बात गौर से सुनी है, लेकिन हम ये बताना चाहते हैं कि हम अहले नजरान जब अपने तौर तरीके देखते हैं तो उन्हें देखने के बाद हमें ये पता चलता है कि हक हमारे साथ है और तुम्हारे इस्लाम के साथ बिल्कुल भी नहीं है। रुक जाओ, रुक जाओ। मैंने जो कुछ कहा है अपनी तरफ से नहीं कहा, बल्कि ये सब कलामुल्लाह है। तुम लोगों ने मेरी दलील सुनी और इसका जवाब न दे सके, और तुम्हारे इस तमाम इसरार के बावजूद तुम्हारा मामला अपने मकाम पर बाकी है। और अल्लाह की तरफ से तुम पर एक और हुज्जत कायम करने के लिए तुम्हें मुबाहला की दावत देता हूँ। मुबाहला? हम दोनों एक दूसरे पर अल्लाह की तरफ से बलाएं नाजिल होने और अल्लाह की लानत की बद्दुआ करेंगे। ए मोहम्मद, ये बात सही है, पर हमें यकीन है कि हम हक पर हैं। और इस मुबाहला में ये भी फैसला हो जाएगा कि कौन सही है और कौन गलत। हम मुत्तफिक हैं। हमें कहाँ आना है? चूंकि तुमने मुबाहला की तजवीज मान ली है, तो कल सुबह हम लोग शहर से बाहर जमा होंगे। हम अपने तीनों खुदाओं को पुकारेंगे। हम अपने तीनों खुदाओं को पुकारेंगे। हमारे खुदा तुम पर मुसीबतें नाजिल करेंगे और तुम्हारी औलादों को जला देंगे और तुम्हारी नस्ल खत्म कर देंगे और तुम्हारे पैरोकारों के दिलों को हमारे दीन के शौक और मोहब्बत से भर देंगे। अगर तुम मोहम्मद से मोहब्बत करते हो तो इसे बचाने की अभी कोशिश करो, क्योंकि कल का सूरज डूबते हुए कोई नहीं देखेगा। मेरी उम्र 80 बरस है और मैंने इसमें 70 साल का तवील अरसा सिर्फ और सिर्फ दुआ और इबादत में गुजारा है। और कल 70 साल इबादत की ताकत मेरे साथ होगी और फिर मैं तुम्हारे मुर्शद के हक में मुसीबत और हलाकत की बद्दुआ करूंगा। ये क्या कह रहा है? इसने ये क्यों कहा? इसने ये बात कैसे की? इसने ये कैसे कहा? रुक जाओ, रुक जाओ। इसने ये बात कैसे की? इन दोनों के नजदीक कोई न जाए। रुक जाओ। मैंने इनको अमान दी है ताकि ये लोग अपनी बात यकसुई और इत्मीनान के साथ कर सकें। बैठ जाओ। मैं तुम लोगों को नसीहत करता हूं कि अगर हमने मोहम्मद पर मुसीबत नाजिल की तो तुम हमें कसूरवार नहीं ठहराओगे, क्योंकि मोहम्मद ने खुद इसकी ख्वाहिश की है। ए खूबरू शख्स, तुम्हारा नाम क्या है? अबू राफिया। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा का आजाद करदा गुलाम हूँ। अगर तुमसे एक सवाल पूछूं तो जवाब दोगे? हाँ, जवाब दूंगा। पूछो है नजरानी। अच्छा ये बताओ, अगर मोहम्मद यहाँ आए तो किस रास्ते से आएंगे?
जिस रास्ते से हम लोग यहाँ आए हैं, जिस रास्ते से सब लोग आते हैं, सब लोग उस खजूर के दरख्त के सामने से आते हैं। ए अबू राफे, ये बताओ कि मुसीबत का शिकार होने मोहम्मद के साथ कौन लोग आ रहे हैं? वो जो दाईं तरफ नजर आ रहे हैं, वो अली इब्ने अबी तालिब, उनके दामाद और उनके वसी हैं। अली? वही अली जिसने खंदक में उम्र इब्ने अब्दवद आमरी को कत्ल किया था। हारिस और मरहब को खैबर में। मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूं कि मुझे बताओ कि तुम में मेरे सिवा कोई शख्स है कि जिसकी बीवी मेरी बीवी जैसी हो, जो रसूलुल्लाह की दुख्तर और रसूलुल्लाह के जिगर का टुकड़ा और आलमीन की औरतों की सरदार हो। मैं कसम खाता हूं ये शर्फ सिर्फ तुम्हारे लिए ही खास है। मैं तुम लोगों को कसम देता हूं कि मुझे बताओ, क्या तुम में मेरे सिवा कोई ऐसा शख्स है कि जिसके हसन और हुसैन जैसे फर्जंद हों, जो रसूलुल्लाह के दो फूल हैं और जन्नत के जवानों के सरदार हैं? अल्लाह की कसम आपके सिवा कोई नहीं। वो औरत कौन है? वो रसूलुल्लाह की दुख्तर हैं। और वो जोजा है अली की। सही कहा, ये फातिमा तो ज़हरा हैं, जो दोनों जहानों की औरतों की सरदार हैं। जनाबे हम हमारे अंदाजे बिल्कुल गलत साबित हुए। मोहम्मद लश्कर लेकर नहीं आए। देखो कितने सुकून और इत्मीनान से आ रहे हैं। अहम देखो, मोहम्मद अपने खानदान वालों और अजीजों को मुसीबत में मुब्तला होने के लिए ला रहे हैं। अगर मोहम्मद अपनी दावत में सच्चे ना होते तो अपने खानदान वालों और अजीजों को यहाँ से दूर किसी मकाम पर छोड़ आते। ये हाथ जो मैं देख रहा हूँ अहम, अगर दुआ के लिए उठ गए तो याद रखना कि पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ देंगे। इन बद दुआओं का नजरान और अहले नजरान पर कोई असर ना हो। जल्दी है अज़ाब करने वाले खुदा, जल्दी कर, हम पर लानत करने वालों को न छोड़ना। और इनसे कहो हम पर लानत न करें। इनसे कहो हम पर लानत न करें। हे मोहम्मद ठहरो, रुक जाओ, हम पर लानत ना करना, लानत ना करना। मैं तुम लोगों को अल्लाह की कसम देता हूं कि मेरे अलावा तुम में कोई शख्स है कि जिस पर आयत तत्हीर नाजिल हुई हो। और मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूं कि मुझे बताओ कि क्या रसूलुल्लाह ने अल्लाह के हुक्म से तुम सब के घरों के दरवाजे बंद नहीं किए थे और मेरे घर का दरवाजा खुला रहने दिया और तुम सब ने एतराज भी नहीं किया था? तो क्या रसूलुल्लाह ने नहीं फरमाया था कि मैंने तुम्हारे घरों के दरवाजे बंद नहीं किए और ना अली के घर के दरवाजे को खुला रहने दिया, बल्कि अल्लाह ने तुम्हारे घरों के दरवाजे बंद किए और अली के घर के दरवाजे को खुला रहने दिया।
میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دیتا ہوں، کیا تم لوگوں میں میرے سوا کوئی شخص ہے کہ جس کے بارے میں یوم غدیر پر رسول اللہ نے فرمایا ہو، جس کا میں مولا ہوں یہ علی اس کے مولا ہے؟ اے اللہ، علی کے دوست کو دوست رکھ، علی کے دشمن کو دشمن رکھ، اور جو علی کی مدد کرے تو بھی اس کی مدد کر، اور جو علی کی مدد نہ کرے تو بھی اس کی مدد نہ کر۔ اے علی، تمہاری بات صحیح ہے، خدا کی قسم یہ سب خصوصیات صرف تمہاری ہیں۔ اے بھائیوں اور بہنوں، اپنی جگہوں پر ٹھہرو، ادھر ادھر مت جاؤ، گرمی کی شدت تم لوگوں کو تھکا دے گی۔ تھوڑی دیر بعد رسول اللہ ہم سب سے خطاب فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ میں تم سب کو اللہ سے تقوی اختیار کرنے کی دعوت دیتا ہوں۔ کیا میں تمہیں ایسی چیز بتاؤں کہ اگر جس کا دامن تھامے رہو تو میرے بعد ہرگز گمراہ نہ ہوگے؟ اے لوگو، میں تم میں دو قیمتی امانتیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور دوسری اہل بیت۔ قرآن اور اہل بیت؟ اگر تم قرآن اور میری اطرت سے دور ہوگے تو ہلاک ہو جاؤ گے۔ اللہ میرا مولا ہے اور میں مومنین کا مولا ہوں، اور جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں۔ اے اللہ، جو شخص علی کو دوست رکھے تو بھی اسے دوست رکھ، اور جو علی کو دشمن رکھے تو بھی اس کو دشمن رکھ۔ اے اللہ، جو شخص علی کو دوست رکھے تو بھی اسے دوست رکھ، اور ہر اس شخص کو دشمن رکھ جو علی کو دشمن رکھے۔ اے لوگو، ہمیشہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اے علی مبارک ہو، اے علی مبارک ہو، اے علی مبارک ہو۔ کیا تم لوگوں نے نہیں سنا؟ رسول اللہ نے کئی مرتبہ فرمایا کہ اے علی، تیری نسبت مجھ سے وہی ہے جو ہارون کی موسیٰ سے تھی، مگر یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ ہم نے ایسا کبھی نہیں کہا، ہمیں اس میں کوئی شک نہیں۔ خدا شاہد ہے کہ میرے ایسے ہزاروں فضائل ہیں کہ جن کو بیان کرنے کے لیے بہت وقت درکار ہے، لیکن اس کے باوجود تم نے ایسا طریقہ اختیار کیا جس سے تمہاری اپنی ذات کو فائدہ پہنچے۔
اور میں اللہ کے لیے اور اللہ کے रसूल के लिए सब्र करूंगा। ہم یہاں قیام کریں گے۔ ابو رافع، رہنے کے لیے یہ جگہ مناسب ہے؟ کیا تم نے ادھر ادھر نہیں دیکھا؟ اے ابن عباس، ٹھہرنے کا معاملہ میرے اختیار میں نہیں ہے۔ یہاں رکنے کا حکم آپ نے دیا ہے یا علی؟ یہ جگہ مناسب نہیں ہے۔ ہمارے لیے بہتر ہوتا کہ کل دوپہر تک یہاں سے نکل جاتے اور منتشر ہو کر ہر جگہ پانی تلاش کرتے۔ مددگار کم ہیں لیکن ثابت قدم ہیں۔ یہاں سے 1000 آدمی ہمارے لشکر میں شامل ہوں گے، ہم انہی کا انتظار کر رہے ہیں۔ 1000؟ پورے 1000، نہ کم نہ زیادہ۔ ابن عباس، تمہیں کس چیز کا خوف ہے؟ تم نے مولا کی بات نہیں سنی؟ کہا مددگار کم ہیں لیکن ثابت قدم ہیں۔ اے مالک، یہ نہیں، دوسری بات جو کی ہے۔ کہا 1000 آدمی ہمارے لشکر سے آ ملیں گے۔ کیا تمہیں اس میں شک ہے؟ بتاؤ، کوئی شک ہے؟ کیا تمہیں اس میں کوئی پریشانی کی بات نظر نہیں آ رہی؟ مالک، مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔ تمہیں کیا پریشانی ہے ابن عباس؟ ہاں، وہ تمام قبائل امیر المومنین کے انصار ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ معاویہ کے ساتھ ہیں، میں اس 1000 کے عدد کی بات کر رہا ہوں۔ تم نے کسی ایسے شخص کو نہیں دیکھا ہوگا جو میری طرح امیر المومنین کے کلام کے ایک ایک جملے پر اتنی گہری نظر رکھتا ہو۔ تو تم کیا کہتے ہو اے مالک اشتر؟ یہ بات تو صحیح ہے، تو باخبر ہے، تو پریشان نہ ہو۔ اگر 1000 افراد نہ آئے تو اس سے کم بھی نہیں آئیں گے۔ کیا تم نے سنا نہیں جب کہا 1000 شخص، نہ کم نہ زیادہ؟ تو کیا 1000 لوگ آئیں گے یا 1000 سے کم؟ مالک، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اس کا محض کوفہ کے منافقین کے ہاتھ لگ سکتا ہے؟
अन करीब वो तुम्हारे पास पहुंच जाएंगे। उन्होंने कहा था 1000 शख्स और अभी तक 800 आए हैं। ना ही 1001। ऐ मालिक, तुमने कितने शुमार किए? 800। अच्छी तरह गिने। मैंने भी पूरे 800 गिने हैं। खुदा से उम्मीद रखते हैं कि लश्कर के बाकी लोग जो रास्ते में हैं वो पूरे 200 हों। ना कम ना ज्यादा। वो आ गए लश्कर के बाकी लोग, हम जिनके इंतजार में थे। हमें सिर्फ 200 अफराद की जरूरत है, न कम न ज्यादा। कितने गिने हैं? 199। 199। वावेला ना करो। अब वावेला क्यों ना करूं? लश्कर में मेरे और तुम्हारे अलावा दूसरे कबीलों के लोग भी हैं, वो भी गिनती करेंगे। और तुम्हें मालूम है कि तादाद मुकम्मल नहीं है। शायद तुमसे गिनने में गलती हुई हो। मालिक, कैसी गलती? मुझे और तुम्हें इस तादाद पर यकीन है। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया था 1000 आदमी, जबकि यहाँ 999 मौजूद हैं। अमीरुल मोमिनीन पर मेरा ईमान ऐसा नहीं जो जरा सी बात पर डगमगाने लगे। और मैंने अमीरुल मोमिनीन से ऐसे अजायबात देखे हैं जिसे मैं और तुम गिनवाना शुरू करें तो कभी खत्म नहीं होंगे। हाँ, मैं भी बिल्कुल ऐसा ही हूं ऐ मालिक। अलबत्ता एक फर्क है कि मेरी छठी हिस्स मुझे मुनाफिकीन और इस्लाम के दुश्मनों के वजूद का एहसास दिलाती है। मैं अल्लाह से इस गलती के दरगुजर करने की दुआ करता हूं। तुम कहते हो कि मेरी बात दकीक नहीं होती। आप जानते हैं हमारे गिर्द काफी मुनाफिकीन हैं, तो मुझे खौफ है कि वो बातें बनाएंगे। वो देखो, इब्ने अब्बास, हमारा मुखलिस मुहिब आ रहा है। मैं उसी का मुंतजिर हूं। उसके आने से तुम्हारी तादाद भी मुकम्मल हो जाएगी।
सलाम हो आप पर है मेरे मौला। थके हुए मुसाफिर पर हमारा सलाम हो। अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे आपके लश्कर तक पहुंचा दिया और आपके जमाले मुबारक से मेरी आंखें मुनव्वर हो गईं। मैं कितना खुशकिस्मत हूं। ऐ अवैस अजीज, मैं भी तेरा मुश्ताक था। अवैस? अवैसे करनी? मालिक तूने सुना है वो अवैसे करनी है? या खुदाया ये अवैसे करनी है। अवैसे करनी। मैंने खुदा से दुआ मांगी थी कि आपके हजूर मुबारक इसी हाल में जल्द पहुंच जाऊं। तुमने तुलानी सफर तय किया है और तुम थके हुए हो। मैं कुछ देर बाद तुम्हारा इंतजार करूंगा जब तक तुम्हारी कुव्वत भी बहाल हो जाएगी। ऐ मौला, मेरी कुव्वत आपके जमाले मुबारक की ज़ियारत से बहाल हो गई है। मौला, अब मुझे कोई थकावट नहीं। आप तमाम रास्ते मेरी नजरों से ओझल रहे। ऐ मौला, मैं अल्लाह से दुआ करता रहा मुझे आपकी ज़ियारत के बाद मौत नसीब हो। या मौला, उवैस, मैं तुम्हें बिशारत देता हूँ। ये आपकी ज़ियारत का सबसे अहम तबर्रुक है। हाँ बिल्कुल। ऐ खुदाया, मैं क्या सुन रहा हूँ? तुम मेरे हम रकाब होगे और इस मकाम पर तुम्हें शहादत नसीब होगी। रोज़े गद्दीर इनके नबी ने मुनादी की और कितने लोगों ने रसूल की मुनादी सुनी कि रसूल ने फरमाया, ऐ अली खड़े हो जाओ क्योंकि तुम मेरे बाद इमाम और हादी हो। और फरमाया, जिस जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। इसकी सच्चे दिल से पैरवी करो और इससे जुदा ना होना, क्योंकि मेरे बाद अली ही मेरा वसी है। यहां करीब कहीं से पानी नहीं मिलेगा। हम सब प्यासे हैं। तुम लोग पानी कहां से लाते हो? दरियाए फरात के करीब मेरा एक दोस्त रहता है। वो रोज मेरे लिए वहाँ से खाना और पानी लेकर आता है। अगर तुम लोग प्यासे हो तो तुम्हें दरियाए फरात पर जाना होगा। इसके सिवा कोई चारा नहीं है।
تم سے درخواست کرتا ہوں رک جاؤ، رک جاؤ، میری بات سنو، رک جاؤ، رک جاؤ، میں تم سے درخواست کرتا ہوں، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں، مجھے بھی ساتھ لے چلو۔ اے نیک آدمی، مجھے بتاؤ کہ تمہارا یہ سرکار کون ہے؟ نبی ہے یا نبی کا وصی ہے؟ یہ نبی کا وصی ہے۔ نام، اس کا نام کیا ہے؟ علی۔ علی، الیاس، ایلیا، ایلیا۔ علی عبرانی زبان میں ایلیا ہے۔ تمہیں کہاں جانا ہے؟ جنگ کے لیے۔ جنگ کے لیے؟ کس کے ساتھ جنگ ہے؟ شامی لشکر کے ساتھ۔ یہ بتاؤ شام کا حاکم کون ہے؟ معاویہ۔ معاویہ؟ کیا آپ نبی کے وصی ہیں؟ تم نے ٹھیک کہا نصرانی، میں ختم الانبیاء کا وصی ہوں۔ میرے آبا و اجداد کافی عرصہ اس برج میں آج کے دن کا انتظار کرتے رہے تاکہ آپ جیسا کوئی شخص آئے اور اس چشمے کو تلاش کرتے۔ میرے تمام آبا و اجداد فوت ہو گئے، کسی کو اس چشمے کا پتہ نہیں چل سکا۔ یہ لو دیکھیں، عیسیٰ مسیح کے حواریوں میں سے ایک نے اس لو میں اشارہ کیا ہے کہ جنت کے چشموں میں سے ایک چشمہ یہاں پوشیدہ ہے۔ اس چشمے کی جگہ کو سوائے نبی کے یا اس کے وصی کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے۔ تم میں سے جس نے یہ چشمہ تلاش کیا ہے، ہم بغیر تردد کے اس پر ایمان لاتے ہیں اور جنگ میں ہم سب اس کے ہم رکاب ہوں گے۔ میں تمہارے چہرے پر ایک نور دیکھ رہا ہوں، یہ لوح مجھے دکھاؤ۔ مقام شکر ہے کہ علی ابن ابی طالب تمہارے پاس ہیں۔ آپ مجھے اسلام کی تعلیم دیں۔ تمہارا اسلام زبانی نہیں ہے بلکہ تم عملی طور پر مسلمان ہو چکے ہو۔ ہم جنگ پر جا رہے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ جاؤں گا، میں آپ کے ساتھ جاؤں گا، میں آپ کے ساتھ جاؤں گا۔ میں تمہیں اسلام کی بشارت دیتا ہوں، اس کے علاوہ کون سی بشارت چاہتے ہو؟ مولا، آپ میرے سر آنکھوں پر۔ صفین میں تم میرے لشکر کے پہلے شہید ہو گئے۔ میں کتنا خوش نصیب ہوں، میں کتنا خوش نصیب ہوں، میری خوش نصیبی ہے۔ پھر میں تمہاری نماز جنازہ پڑھوں گا۔ اور اس انگلی سے تمہاری قبر کی طرف اشارہ کر کے کہوں گا کہ یہ شخص ہم اہل بیت میں سے ہے۔ میں کتنا خوش نصیب ہوں،